मसीह खुदावंद के जलाली और नहायती बाबरकत नाम में मैं आप तमाम प्यारे बहन भाइयों की खिदमत में आज एक दफ़ा फिर से सलाम पेश करता हूँ। मेरा दिल खुदावंद खुदा की तमजीद और तारीफ से आज एक दफ़ा फिर भरा हुआ है। हर दफ़ा की तरह आज भी मैं इस बात के लिए खुश हूँ कि खुदावंद ने मुझे मौका दिया कि मैं आप प्यारे बहन भाइयों के साथ आकर खुदा के कलाम को शेयर कर पाऊँ। मैं अक्सर औकात जब भी कभी ईमान की बात करता हूँ तो खुदा का पाक रूह बार बार मुझे इस बात की तहरीक देता है कि ईमान सिर्फ लफ्ज़ों का या अच्छे ख्यालात का नाम नहीं, सिर्फ यही नहीं कि ईमान अनदेखी चीज़ों का सबूत है, बल्कि ये भी कि ईमान एक अमल है। इट्स एन एक्शन। ये एक ऐसा अमल है जो हम करते हैं। जी, ईमान करने का नाम है। ईमान सिर्फ सुनने का और सिर्फ बोलने का ही नाम नहीं है। हाँ, ये अच्छी बात है कि हमारे मुंह से ईमान के लफ्ज निकलें, लेकिन सिर्फ सुन लेना ईमान की बातें, सिर्फ कह देना ईमान की बातें ही काफ़ी नहीं, बल्कि ईमान पर चलना बहुत ज़रूरी है कि हम ईमान पर चलें, हम ईमान के कदम उठाएं, अपने ईमान को जो तहरीरी शक्ल में है या फिर सुनने की हद तक है, हम उसे अपनी ज़िंदगी में उन बातों का उस कलाम का इतलाक भी करें। ये बहुत ज़रूरी बात है कि जो ईमान हमारा खुदा पर है, हम उस ईमान को अमली शक्ल दें, कामों में, किरदार में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर उस ईमान का जो हम खुदा पर रखते हैं इतलाक नजर आए, एक्शंस नजर आए, प्रैक्टिकली हमारा ईमान काम करता हुआ हमें नजर आए। और आज मैं इसी मौजू के ऊपर बात करने वाला हूं कि ईमान अमली शक्ल के अंदर, कामों के एतबार से, किरदार के एतबार से, रोजमर्रा की जिंदगी में हमारे ईमान का इस्तेमाल कितना अहम, कितना ज़रूरी और कितना ख़ास है। मेरे साथ मैं आज आपको ये हवाला दे रहा हूँ जो ज़रूर आपने सुनना है और सुनकर भूलना नहीं है, बल्कि इस पर अमल भी करना है। नए अहदनामा में से याकूब की किताब और उसका पहला बाब और उसकी 22वीं ता 25वीं आयात हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। लिखा है, लेकिन कलाम पर अमल करने वाले बनो, ना महज सुनने वाले जो अपने आप को धोखा देते हैं। क्योंकि जो कोई कलाम का सुनने वाला हो और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानद है जो अपनी कुदरती सूरत आईने में देखता है, इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता है और फौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था। लेकिन वो शख्स आज़ादी की कामिल शरीयत पर गौर से नजर करता रहता है और अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। खुदावंद के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरी प्यारी बहन और भाई, मैं आज इस बात को बड़े ही वाज़ेह तौर पर आपके सामने रख रहा हूं कि खुदा का कलाम जो बाइबल मुकद्दस है या हमें तहरीरी शक्ल में खुदा की बातें बताता है, ये कलाम सिर्फ सुनने का नहीं, ये कलाम सिर्फ बोलने का नहीं, बल्कि इस कलाम का इस्तेमाल और इस कलाम का इतलाक हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में होना बहुत ज़रूरी है। हमारे छोटे बड़े फैसलों में, हमारी चॉइसेस के अंदर हम किन बातों का इंतखाब हर रोज अपने लिए करते हैं, हम किन चीजों का चुनाव अपने लिए करते हैं, हम क्या फैसले जिंदगी में लेते हैं, इन बातों में भी हमारा ईमान हमारे काम आता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है। इट्स अ एविडेंस। अनदेखी चीजें, अनसीन रेलम के अंदर, जिसे हम अक्सर औकात जब भी कभी ईमान की बात करते हैं तो ये कहते हैं कि खाली अगर मैं ये दुआ करता हूं कि खुदावंद तू मुझे लखपति या करोड़पति बना दे और उसके लिए मैं कोई काम ना करूं, कोई डिसीजन ना लूं, उसे अमली जामा ना पहनाऊं,
تو میرا سارے کلام کے وعدے اپنے حق میں کہنا کہ خدا نے مجھ سے فلاں بات کہی، خدا نے مجھ سے فلاں وعدہ کیا، وہ سب محض کچھ بھی نہیں، اگرچہ میں اس کلام کو عملی طور پر اپنی زندگی میں پورا نہ کروں۔ یعنی کہ اگر خدا مجھ سے یہ کہتا ہے کہ میں تیرے ہاتھ کے کام میں برکت دوں گا، تو اس برکت کو پانے کے لیے جناب ہاتھ ہلانا پڑے گا، اور اگر ہاتھ نہیں ہلاؤں گا تو وہ برکت جس کا وعدہ اس نبوت کی کتاب میں خدا نے مجھ سے کیا ہے وہ کبھی بھی میری زندگی میں پوری نہیں ہوگی، وہ وعدہ پورا نہیں ہوگا۔ سو وعدوں کو، خدا کے کلام کے وعدوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ میں ایمان کے قدم بھی اٹھاؤں، میں ایمان سے چلنا سیکھوں، میں ایمان کی بولی ہی صرف نہ بولوں بلکہ ایمان کا قدم اٹھاؤں، اپنی کشتی سے باہر پیر رکھوں، کہوں ہاں میں پانی پر چل پاؤں گا، اور پھر خالی کہہ ہی نہ دوں بلکہ جناب پیر باہر رکھ کے چلنا شروع کروں۔ کئی دفعہ بطور ماں باپ ہم اپنے بچوں کو پوری زندگی اچھی باتیں سکھاتے ہیں، انہیں اچھی تعلیم، سکول، اچھے استادوں کی سرپرستی وغیرہ وغیرہ وغیرہ، دا بیسٹ آف دا بیسٹ ان کے لیے چوز کرتے ہیں، انسٹیٹیوٹس اچھے انتخاب کرتے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے کہ اپنے بچوں کو اب چھوڑ دیا جائے کہ وہ کام کریں، وہاں پر ہم چوک جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں نہیں نہیں تو میرے پاس ہی رہے۔ ارے اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بڑھے پھولے ترقی کرے تو بچے کو صرف سکھانا ہی نہیں بلکہ کرنے کا موقع بھی دینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس بات کو اپنے سامنے رکھنا ہے کہ جو ایمان آپ نے اپنے بچے میں پوری زندگی ڈالا، اب وقت ہے کہ ان باتوں کا اطلاق اس کی زندگی میں ہوتا ہوا نظر آئے۔ وہ باتیں جو کام شریعت کی، نبوت کی، اس الہی کتاب کی آپ نے اسے سکھائی ہیں، اب وہ باتیں عملی طور پر اس کی زندگی میں نظر آئیں۔ کلام مقدس میں یعقوب کی کتاب ہمیں اسی بات کی تصویر دے رہی ہے کہ کلام میں لکھا ہے کہ نہ صرف سننے والے بلکہ عمل کرنے والے بنو، اس شخص کی مانند نہ بنو، اس شخص کی مانند جو اپنی صورت کو آئینے میں دیکھتا ہے اور تھوڑی دیر کے بعد بھول جاتا ہے کہ کہیں میرے بال، ہاں اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ کہ وہ اپنی صورت کو آئینے میں دیکھتے ہیں، جناب بال بنا لیتے ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد لگتا ہے ہائے کہیں میرے بال خراب تو نہیں، کوئی میری طرف دیکھ کے ہنس رہا ہے، مسکرا رہا ہے، کوئی ڈیفیکٹ تو نہیں میرے منہ میں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے جو صورت دیکھی ہوتی ہے شیشے میں تھوڑی دیر پہلے وہ اسے بھول جاتے ہیں، کئی بال کوئی دو چار غلط طرف تو نہیں نکل رہے، اور وغیرہ وغیرہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن ہمیں بھولنا نہیں ہے، ہمیں اپنی شکل کو، اپنی صورت کو یاد رکھنا ہے۔ کلام میں کیا لکھا ہے؟ لکھا ہے کہ لیکن کلام پر عمل کرنے والے بنو، نہ محض سننے والے جو اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں۔ ہاں جی، سننے والے اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، سمجھتے کہ خالی کلام کو سن لینا میرے لیے کافی ہے، سن لینا میری زندگی میں آسمان کو کھول دے گا اور نوٹوں کی بارش ہو جائے گی۔ نہیں ہوگی، ہو ہی نہیں سکتی۔ خدا کاموں کا خدا ہے۔ میں ایک خدا کے خادم کو سن رہا تھا ایک دن، انہوں نے کہا کہ خدا بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھتا نہیں بلکہ خدا کام کرنے والوں کے ساتھ کام کرتا ہے۔ Our God is always on move۔ اور خدا نے تو ہمیں اپنی صورت، اپنی شبیہ دی ہے، اپنا نیچر دیا ہے۔ جب وہ کام کرنے والا ہے، کلام اس کے بارے میں کہتا ہے اور ہم گنگناتے ہیں، اسے گاتے ہیں۔ میں گانا چاہتا ہوں، ہاں جی آئیے مل کر گاتے ہیں۔ کبھی اونگتا نہیں سدا جاگتا ہے، گرنے والوں کو ہر دم سنبھالتا ہے، تیرا رب میرا رب سوتا نہیں، سو جائے ایسا کبھی ہوتا نہیں،
तेरा मेरा रब कभी नहीं सोता। ही इज ऑलवेज ऑन मूव, वो काम करता रहता है, वो हमेशा अपने हाथ को हमारी तरफ बढ़ाता है, और फिर हमें उसने अपनी छवि दी, अपना नेचर दिया है कि हम भी अमल करने वाले बने, काम करने वाले बने। कलाम का ऑपरेशन, कलाम जो लिखा हुआ, जो हम पढ़ते हैं, या कलाम सुना हुआ, अगर उसे आप एक्शन में देखना चाहते हैं, वादों को पूरा होते हुए उनके ऑपरेशंस को देखना चाहते हैं, तो उनका सारा दारोमदार आपके उठाए हुए इक़दामात और कदमों के ऊपर है। अगरचे कोई शख्स बरकत पाना चाहता है, कदम उठाए। अगर आप कदम नहीं उठाएंगे, मैं आपको सच बता रहा हूं, आप पूरी जिंदगी खुदा को ताने कसते रहेंगे। खुदावंद हमने तो इतनी दुआएं की हैं, खुदावंद हमने तो कलाम पढ़ा है, हम तो हर रोज तेरे कलाम का विर्द करते हैं। वो बार बार दोहराते हैं कि खुदा ने वादा किया है, खुदा ने वादा किया है। अरे खुदा भी मुस्कुराता होगा आपको देख करके, मेरी बेटी और मेरा बेटा कितना भोला है, कहता जा रहा है कि खुदा ने वादा किया है, लेकिन ये कुछ कर नहीं रहा उस वादे को पूरा होते हुए देखने के लिए। अगर वादे की जमीन तक जाना चाहते हैं तो जरूरी है कि कदम उठाएं। जब खुदा ने अब्राहम को कलाम दिया, आपको याद है, जब खुदा ने अब्राहम से कलाम किया तो वो एक बड़ी कंफर्टेबल जगह पर था, एक ऐसी जगह पर जो उसके बाप का घर था, दारा का घर था। दारा उसके बाप का, इब्राहिम के बाप का नाम दारा था, और वो बुत मैन्युफैक्चरर था, बुत बनाता था, और माली तौर पर भी ठीक ठाक था, और हर एक तरीके से इब्राहिम अपने बाप के घर में सुकून में था। लेकिन खुदा का कलाम इब्राहिम के लिए नाजिल हुआ, और खुदा ने उसे क्या कहा कि मैं ये चाहता हूं कि तू अपने बाप का घर छोड़ और जरा बाहर निकल, मैं तुझे वादे की जमीन पर लेकर जाऊंगा। खुदा ने पूरा नक्शा उसे नहीं दिया। मैं अक्सर औकात अपनी जिंदगी के बारे में बात करता हूं कि जब मैं पीछे मुड़ के देखता हूं कि मैंने कहां से आज 2010 में अपनी खिदमत का आगाज किया, मैंने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि मैं इतनी दौड़ पाऊंगा, या जिस मकाम पर मैं हूं, मैंने सोचा नहीं, खुदा ने मुझे रोड मैप नहीं दिया, नक्शा नहीं दिया कि तूने ये करना। खुदा ने इब्राहिम को भी नक्शा नहीं दिया दैट आई वांट यू टू डू दिस एंड आई वांट यू टू डू दैट, आई वांट यू टू गो देयर, मैं चाहता हूं तू उधर जा। नहीं, खुदा हमेशा सारा कुछ आपको आगाज में नहीं बता देता। खुदा कलाम करता है। खुदा ने कलाम किया इब्राहिम से, खुदा ने कहा मैं चाहता हूं तू जा, अपने बाप का घर छोड़ और बाहर निकल, मैं तुझे वादे की जमीन पर लेकर जाना चाहता हूं, टू द प्रॉमिस्ड लैंड। इब्राहिम ने एक मुश्किल फैसला किया, एक ऐसा फैसला जो उसके कंफर्ट जोन को तबाह कर देगा, एक ऐसा फैसला जो मुश्किल है, ऐसा फैसला जो आराम के मकाम में से उसे बाहर निकाल रहा है। अरे बाप का घर जहां पर ऐश और आराम और सारा कुछ है, लग्जरीज हैं। अगर आज के वक्त के ऊपर बात करें तो बाप के पैसे पर खूब अयाशी की जा रही है, गाड़ी है, घर है, खाना मिलता है वक्त पर, कपड़े अच्छे मिलते हैं, सारा कुछ मिलता है। व्हाई टू लीव इट, क्यों उसे छोड़ दें? लेकिन इस मर्दे खुदा ने खुदा की आवाज पर लब्बैक कहा, बाप के घर को छोड़ा और वादे की जमीन की तलाश में निकल पड़ा। पता नहीं कितनी रातें, कितने दिन, कितना सफर, कितने लोगों से मिलना, खुदा ने तो कुछ भी नहीं कहा। बाइबल मुकद्दस इस बात की शहादत देती है कि खुदा ने सिर्फ कलाम किया, रोड मैप नहीं दिया, लेकिन ईमान पर, इस बात के ईमान पर कि जिसने कलाम किया है वो पूरा करने का फजल भी देगा, उस कलाम को वो पूरा करेगा और मुझे ये फजल देगा कि मैं उस वादे की जमीन तक पहुंच जाऊं। इट्स बाय द ग्रेस, फजल के सबब से ये हो जाता है, लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप पहला कदम उठाएं। अरे आपका एक कदम खुदा के 10 कदम आपकी तरफ बढ़ा देता है। आप कहते हैं खुदा मुझे बरकत क्यों नहीं मिल रही, मेरे घर में बरकतें क्यों नहीं आ रही, खुदावंद मैं अपने रुपए पैसे में बरकत क्यों नहीं देख रहा,
खुदावंद मैं अपनी नौकरी में, अपनी सेहत में तेरी बरकत को क्यों नहीं देख रहा, क्यों मैं हमेशा बीमारी का शिकार रहता। खुदा कहता है कि क्या तूने अभी तक अपनी हेल्थ हैबिट्स को बदला है। हम ये कहते हैं खुदावंद हमारी सेहत तू अच्छी कर दे, हमें दराजी उम्र दे। हम दुआ करते हैं, हम लोगों के लिए भी दुआ करते हैं, खुदावंद ने दराजी उम्र दे। मेरा सवाल ये है कि खुदा तो दराजी उम्र देने के लिए तैयार है, क्या आप अपने खाने पीने की आदत बदलने के लिए तैयार हैं? मैं हमेशा अपने बारे में कहता हूं, आप कहेंगे भाई आपका वजन थोड़ा ज्यादा हो गया है, बट एनीवे मैं आपको ये बात बताता हूं, मैं अपनी जिंदगी का जवाबदेह हूं, मैं अपनी जिंदगी का खुद जवाबदेह हूं। अगर मैं वक्त से पहले अपने गलत फैसलों की वजह से मर गया, दैट्स बिकॉज ऑफ मी। खुदा की गलती नहीं है, गलती मेरी है। मैंने अपना खाना पीना दुरुस्त नहीं किया, मैंने अपनी एडिक्शंस को नहीं छोड़ा, दैट्स बिकॉज ऑफ मी। अरे क्यों खुदा को इल्जाम देते हैं? क्योंकि खुदा तो ये कह रहा है कि तू कदम तो उठा, अपनी अच्छी सेहत के लिए अच्छा कदम उठा, अपनी जिंदगी के लिए अच्छा कदम उठा, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए अच्छा कदम उठा, उनकी तालीम के लिए अच्छा कदम उठा। फैसला कर, मुश्किल फैसला कर। मुश्किल फैसले करने से हम डरते हैं। खुदावंद ये तो बड़ा मुश्किल फैसला है, मैं कैसे करूं, कहां से पूरा होगा, क्या होगा, क्या होगा, कैसे होगा, क्या होगा और कैसे होगा, हमें तरक्की नहीं करने देता। क्या होगा, कैसे होगा, कौन लाएगा, कौन करेगा। अरे ये जो कैसा, कौन, क्या और फर्क सवालात हमारे अंदर है ना, ये शक और शुबात को पैदा कर देते हैं, और ऐसा पैदा कर देते हैं कि हम जो कर सकते हैं, जो हमारा पोटेंशियल है, वो भी हम नहीं करते। कलाम में लिखा है कि जनाब खाली सुनने वाले नहीं बनना। ओ वाह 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 भाई दानिश, आप तो बहुत अच्छी बातें कह रहे हैं। नहीं, सिर्फ सुनना नहीं है, जो मैं कह रहा हूं उसको मानना भी है, उस पर अमल भी करना है। आगे क्या लिखा है सुनिएगा, 23वीं आयत आपके लिए पढ़ता हूं, याकूब की किताब के पहले बाब की 23वीं आयत। लिखा है, क्योंकि जो कोई कलाम का सुनने वाला है और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानद है जो अपनी कुदरती सूरत आईने में देखता है, इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता है और फौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था, वो भूल जाता है जनाब। लेकिन जो शख्स आजादी की कामिल शरीयत पर गौर से नजर करता है, वो अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुन के भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। ये बात तो आपने अक्सर औकात अपने चर्च में सुनी होगी। पादरी साहब हर संडे तकरीबन ये बात कहते हैं कि भाई इस कलाम को आपने भूलना नहीं है, इसे अपने दिल पर नक्श कर लें, ये आपके साथ आपके घर जाए। लेकिन कई दफा हम भूल जाते हैं, हम कहते हैं अच्छा कलाम था, तालियां बजाएं, लेट्स गो होम। नो, दैट्स नॉट अ गुड वे। ये ठीक तर्ज नहीं है। ठीक तर्ज ये है कि हम कलाम को सुने, हालेलुया, हम कलाम को अपने दिल में बिठा लें, प्रेज द लॉर्ड, और हम उस कलाम को अपनी जिंदगी में काम भी करने दें। वो कलाम, वो वर्ड, वो कलाम तब अमल करेगा जब आप अमली कदम उठाएंगे। यू टुडे नीड टू टेक अ स्टेप ऑफ फेथ, ईमान का कदम उठाएं। इब्राहिम को अब्राहम खुदा ने बनाया, फिर कहता हूं, इब्राहिम को अब्राहम खुदा ने बनाया, लेकिन उस इब्राहिम से अब्राहम बनने का सफर उन फैसलों पर मबनी था जो खुदा की आवाज सुनने के बाद अब्राहम ने किए, और सिर्फ किए ही नहीं बल्कि उसके नतीजे में इब्राहिम अब्राहम बना, जिसका मतलब है कौमों का बाप। कौमों का बाप, वो जो बे औलाद था, खुदा ने कहा मैं तुझे कौमों का बाप बनाऊंगा और आसमान के तारे और समंदर की रेत की मानंद तेरी औलाद वसी होगी। खुदा ने ऐसा किया, लेकिन तब किया जब खुदा की आवाज पर, खुदा के कलाम पर
ابراہیم نے کان لگایا, دل میں بسایا اور پھر اس پر قدم اٹھایا. میں آج کے دن آپ کو اس بات کی تحریک دے رہا ہوں, do not just become a hearer but become a doer. صرف سننے والے نہیں بلکہ کرنے والے بنے. آپ کی زبان اور آپ کے اعمال ایک ہوں. ایسا نہ ہو کہ جو بات آپ کرتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں ہو نہ. ایسا نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ آپ سناتے بہت اچھا ہیں, کرتے اچھا نہیں ہیں. میں آج آپ کو دلیری دینا چاہتا ہوں, دلیر ہوں کہ آپ جو کہیں اپنی زبان کے پکے ہوں, آپ کے منہ سے جو نکلتا ہو آپ وہ کرنے والے بھی ہوں. آپ جو سنیں بھلا سنیں, اچھا سنیں اور اسے اپنی زندگی میں عملی طور پر پورا بھی کریں. میں آج کے دن آپ کے لیے اس بات کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ خداوند آپ کو یہ فضل دے کہ آپ خدا کے وعدوں پر چلنے والے بن جائیں. ہاں جی, خدا کا وعدہ ہے آپ کے لیے, ہے وہ وعدہ آپ ہی کے لیے ہے. آپ کا نام کچھ بھی ہے, آپ کی ذات کچھ بھی ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ خدا کا وعدہ آپ کے لیے, جو کوئی مسیح خداوند میں ہے, اس کلام کے وعدے سارے آپ کے لیے ہیں. خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ قدم اٹھائیں. آج اگر آپ قدم اٹھائیں گے, میں آپ کو خدا کا خادم ہوتے ہوئے اس بات کی ایشورنس دے سکتا ہوں, اگر نہ پورے ہوں فون اٹھا کے مجھے فون کریں کہ بھائی جان آپ نے یہ کہا تھا لیکن یہ پورا نہیں ہوا. بٹ آئی ایم ٹیلنگ یو آنیسٹلی, کریں. خدا کے کام کو کریں, خدا کے کلام کو کریں. صرف یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا کے کلام کو سنیں یا پڑھیں, میں کہہ رہا ہوں خدا کے کلام کو کریں. Do the works of the word of God. خدا کے کلام کے وعدوں کو کرنا شروع کریں. اٹھائیں ایک قدم آج. اگر آپ نے پہلے کبھی اٹھایا نہیں ہے, آج اٹھائیں. آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میرے روپے پیسے میں برکت نہیں ہے, میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ آپ مجھے چندہ دیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ ببلیکل پرنسپل ہے, یہ اصول ہے. خدا کی بادشاہت اصولوں پر مبنی ہے, یہ اصول ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میں نے اب تک اپنے روپے پیسے میں برکت نہیں دیکھی, یہ لے میں آپ کو برکت کی کنجی دینے لگا ہوں. اپنے روپے میں سے خدا کے کام کے لیے, انجیل کی بشارت کے لیے بیج بونا شروع کریں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بھوکوں کو کھانا کھلائیں, وہ ایک فرق چیپٹر ہے, وہ ایک فرق حلقہ ہے. خدا کے پاس اس کا اجر فرق ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انجیل کی بشارت کے لیے, روحوں کی نجات کے لیے, خدا کی بادشاہت کی وسعت کے لیے بیج بونا شروع کریں. اور آپ دیکھیے کہ کس طرح سے آپ کے پیسے گرو ہونا شروع ہوں گے, کیونکہ آپ نے صرف سنا ہی نہیں اور کہا ہی نہیں, بلکہ اب آپ نے ایمان کا قدم بھی اٹھایا ہے. آپ نے بیج بویا ہے اور آپ نے کہا کہ خداوند اب مجھے برکت دے گا, because I have done something. You do something so that he will do something for you. آپ کچھ کریں تاکہ خدا بھی کچھ آپ کے لیے کرے. وہ کرنا چاہتا ہے. آج اگر آپ ہمارے ساتھ پارٹنر کرنا چاہتے ہیں, ہمارا دروازہ آپ کے لیے کھلا ہوا ہے. Let's serve the Lord together. آپ گریس نیٹ ورک میں اپنے ایمان کا بیج بو سکتے ہیں. آپ یہ کہتے ہیں بھائی میں کہاں پر بوؤں, آپ کے پاس بونے کے لیے اگر جگہ نہیں ہے, آپ اس کھیتی میں جس میں ہم ہل چلا رہے ہیں, خدمت کر رہے ہیں, آپ ہمارے شریک ہو سکتے ہیں اور آپ ایمان کا بیج بو سکتے ہیں. I want to assure you once again, میں پھر سے آپ کو اس بات کی ایشورنس دے رہا ہوں کہ جب آپ ایمان کا قدم اٹھائیں گے, جب آپ ایمان سے کریں گے, تو خدا آپ کے لیے آسمانی دریچوں کو کھول کر کرے گا. ہاں جی, وہ کرنا شروع کر دے گا کیونکہ آپ نے کیا ہے. Do as you want others to do with you. ویسا کرے جیسا آپ چاہتے ہیں. یہ خدا کے کلام کا پرنسپل ہے. وہ کرو جو تم چاہتے ہو کہ دوسرے تمہارے ساتھ کرے. خدا کے ساتھ بھی ایسا ہی کرے جیسا آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کے ساتھ کرے. اس لیے کلام لکھا معاف کیا کرو تاکہ تمہارے بھی گناہ معاف کیے جائیں. جیسا جیسا کریں گے ویسا ویسا آپ کے لیے ہوگا. قدم اٹھائیں. Do something practically today. اور ایک اور کام آپ نے کرنا ہے. فون اٹھائیں, مجھے فون کریں, مجھے بتائیں کہ میں کس طرح آپ کے لیے مدد کا سبب بن سکتا ہوں, کہ آپ کی مدد کروں روحانی طور پر.
میرے پاس سونا چاندی تو نہیں ہے لیکن میرے پاس خدا کا کلام ہے کہ میں آپ کی کلام سے مدد کر سکتا ہوں. سو میں آج آپ سے سننا چاہتا ہوں کہ کس طرح گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن اور ہمارے پروگرامز آپ کے لیے برکت کا سبب بنے ہوئے ہیں. میں ہمیشہ اس بات کو کہتا ہوں کہ میں آپ سے پیار کرتا ہوں, میں آپ کی باتوں کو سننا پسند کرتا ہوں. اگر آپ کو لگتا ہے میرا دل کا غبار نہیں نکل رہا, مجھے کسی دوست کی ضرورت ہے اپنے دل کا غبار نکالنے کے لیے, تو ہیئر آئی ایم, میں آپ کے ساتھ مل کر آپ کے سارے غبار سننا چاہتا ہوں, آپ کی مشکل کو سننا چاہتا ہوں. اور میں جانتا ہوں کہ جب آپ اور میں مل کر فون کال پر ایگری ہوں گے خدا کے حضور میں, خدا اپنی بڑی قدرت کو آپ کی زندگی پر ظاہر کرے گا. ٹوڈے ایون آئی وانٹ ٹو پرے فار یو. آئیے مل کر دعا کرتے ہیں. خداوند قادر مطلق آسمانی خدا, ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں. خداوند تو کتنا بھلا, تو سب سے اتم ہے, تیرے جیسا کوئی نہیں. خداوند آج کے دن میں اپنے بہن بھائیوں کے لیے تیرے حضور میں برکت کی دعا کرتا ہوں. خداوند میری یہ دعا ہے کہ تیرا جلالی ہاتھ تیرے بیٹے اور بیٹیوں پہ بڑھے. miracles shall begin to happen now, O Lord. معجزے ہونا شروع ہوں, تیری بڑی قدرت تیرے بیٹے اور بیٹیوں کی زندگی میں ظاہر ہو. خداوند میری یہ دعا ہے کہ تیرے چہرے کا نور تیرے بیٹے اور بیٹیوں پر جلوہ گر ہے خداوند, اور خداوند تو اپنے ہاتھ کو ان پر, ان کے گھرانوں پر بڑھائے ہے خداوند. ہر طرح کی بیماریاں یسوع مسیح کے نام میں چلی جائے. خداوند تیری بڑی قدرت تیرے لوگوں پر ظاہر ہو ہے خداوند. ہر طرح کی ناچاکی چلی جائے, فائنینسز کے اندر پراسپیرٹی آئے, یہ روپے پیسے کے اعتبار سے سرفراز ہو ہے خداوند تیرے چہرے کا نور تیرے بیٹے اور تیری بیٹیوں پر جلوہ گر ہو ہے. خدا تیرا شکر ہو, آج کے دن ہم تیری تعریف کرتے ہیں. اور خداوند میں پھر سے برکت, سلامتی اور بقا کو تیرے بیٹے اور تیری بیٹیوں کے لیے جو مجھے دیکھ رہے اور سن رہے ہیں, یسوع مسیح ناصری کے نام میں جاری کرتا ہوں. تیرا شکر ہے خداوند, یسوع مسیح کے نام میں, آمین. خداوند آپ سب کو برکت دے. اپنا بہت خیال رکھیں. میں پھر سے آپ سے ملوں گا آپ کے اپنے پروگرام فضل الہی گریس نیٹ ورک پر. ٹل دین, the Lord bless you and the Lord bless Pakistan.